चैनल इमाम असर दावत इंसानियत। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। प्यारे बच्चों, जैसे कि हमारा ये दीनियात के दर्स का सिलसिला चल रहा है, 3 लेसन्स हमारे हो चुके हैं। आज आपके सामने ये चौथा लेसन है। तो हमने इससे पहले के दर्स में इस बात पे रोशनी डाली थी कि अल्लाह क्या है, अक़लन अल्लाह को कैसे तस्लीम करना चाहिए और उसके सिफ़ात क्या हैं। फिर उसके बाद जो हमने गुफ्तगू की थी, नबूवत क्या है, रिसालत क्या है। तो पिछले सेशन में हमारी गुफ्तगू हो रही थी इमामत पर। इमामत हमारे अक़ीदे का बहुत ही अहम रुकन है। हमें बचपन से पढ़ाया जाता है अल्लाह एक, पंजतन 5, इमाम 12, मासूम 14। तो ये चीज़ को जहन में रखिए, ये पंजतन 5 क्यों कहा जाता है? इसलिए कि पाँचों एक चादर के नीचे जमा हुए थे। ये पाँचों कौन कौन थे? हमारे प्यारे नबी सरदार अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर उनके साथ साथ मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, फिर जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा, फिर इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये पाँचों एक चादर के नीचे जमा हुए थे, इसलिए इनको पंच तन कहा जाता है। 5 तन, ये 5 वो हैं जिनकी शान में आयत तथहीर नाजिल हुई थी। ये आयत तथहीर क्या है? ये वो कुरान की आयत है कि जिसमें इनकी पाकीज़गी का ऐलान हुआ है, बताया गया है कि ये इनकी अज़मत क्या है। फिर उसके बाद हम कहते हैं मासूम जो है वो 14 है। अब सवाल ये होता है कि इन्हें मासूम क्यों कहा गया? इसलिए कि इनसे कोई ख़ता या कोई गलती का तसव्वुर नहीं हो सकता, और ये 14 है। लेकिन इससे पहले थोड़ी सी मिसालें दे दूं कि हम में और इनमें क्या फ़र्क है। इंसानों में गलतियां होती हैं, गलतियां पाई जाती हैं, और कभी कभी ये भी होता है कि इंसान ये सोच के खामोश हो जाता है, मुझ में तो एक ही गलती पाई जाती है, बाकी तो सारी अच्छी बातें हैं, मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, रोज़ा भी रखता हूँ, कुरान भी पढ़ता हूँ, एक गलती है मेरे में, कोई बात नहीं। हर इंसान अपनी गलतियों को जानता है, अपनी ख़ताओं को पहचानता है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि ख़ताओं को वो नज़रअंदाज कर देता है, इग्नोर कर देता है। कभी कभी एक गलती भी इंसान को मलऊन बना सकती है। अब देखिए, शैतान में क्या गलती थी? उसमें वो बहुत अल्लाह की इबादत करता था। इस दुनिया में जब वो था, 6000 साल उसने इबादत की थी, और उसे अपनी इबादत पे नाज भी था। गुरूर आ गया था उसमें, तकब्बुर आ गया था। एक ही गलती थी उसके अंदर, तकब्बुर। एक सजदा उसका 2000 साल का था। उसके सजदों को, उसकी इबादतों को देख के अल्लाह ने उसको तरक्की दी, मलाइका में बुला लिया, आसमां पे बुला लिया, मलाइका के एक ग्रुप का सरदार बना दिया। जब इंसान को कुछ पोजीशन मिलती है ना, तो वो भी मगरूर हो जाता है। ये शैतानी सिफत है। शैतान ने एक गलती की वजह से
غرور اور تکبر کی وجہ سے اس نے جناب آدم کا سجدہ نہیں کیا۔ جب اس سے پوچھا گیا کہ آخر تو نے کیوں سجدہ نہیں کیا، تو کہنے لگا میں کیسے سجدہ کرتا آدم کا، کیونکہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور جناب آدم کو تو نے مٹی سے پیدا کیا، اور آگ مٹی سے بلند تر ہے، بالا تر ہے۔ تو تکبر، ایک غلطی، ایک تکبر نے اس کے 6000 سال کی عبادتوں کو ختم کر دیا۔ وہ 2000 سال کا سجدہ ختم ہو گیا۔ تو کبھی کبھی اپنے اندر غلطی کو محسوس کرنا، تو اس چیز کو یاد رکھنا، اس کو ایزی نہ لینا۔ کبھی کبھی ایک غلطی انسان کی ختم کر سکتی ہے انسان کو۔ کیا فرعون کو نہیں پتا تھا کہ وہ خدا ہے یا نہیں ہے؟ وہ جانتا تھا کہ وہ خدا نہیں ہے، خدا الگ ہے، یہ الگ ہے، یہ جانتا تھا۔ اس کے باوجود کس چیز نے فرعون کو خدا بنا دیا؟ خوشامدی پسندی۔ کچھ لوگوں کو خوشامدی بہت پسند ہوتی ہے، لوگ کہتے ہیں ارے یو آر دا گریٹ، آپ میں بہت زبردست یہ چیز ہے، وہ چیز، انسان بہت خوش ہو جاتا ہے۔ فرعون کو لے لیجئے، چاہے وہ نمرود کو لے لیجئے، ان کے آزو بازو بیٹھنے والوں نے انہیں اتنا چڑھا دیا کہ خدا سمجھ بیٹھے۔ تو لہٰذا کبھی کبھی ایک غلطی انسان کو ملعون بنا دیتی ہے۔ جناب عیسیٰ ایک مرتبہ ایک بستی کی طرف سے گزر رہے تھے، دیکھا کہ اس پہ آگ کا جو ہے نا عذاب نازل ہے، اور دیکھا کہ لوگوں کے منہ پر جو ہے نا آگ کے لگام بنے گئے، آگ کے لجام۔ جناب عیسیٰ نے پوچھا پروردگار کس بات کی سزا ان کو مل رہی ہے؟ کہا کہ یہ دنیا سے ایسی محبت کرتے تھے جیسے بچہ اپنی ماں سے محبت کرتا ہو، ایک غلطی کی وجہ سے۔ تو عزیزان محترم، ورنہ آپ دیکھ لیجیے ابن ملجم مولا کائنات کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کے لیے آیا تھا، اور جو ہے نا ملعون بنا۔ کیوں؟ اس زمانے کی عورت خطامہ جو بہت زیادہ حسین تھی، اس پہ عاشق ہو گیا۔ اس میں حسن پرستی تھی، اتنی حسن پرستی بڑھ گئی کہ اس نے کہا کہ اس کو پروپوز کیا، اس نے کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے میں شادی کر لوں گی، لیکن شرط یہ کہ تمہیں جا کے علی کو جو ہے نا قتل کرنا پڑے گا، شہید کرنا پڑے گا۔ اور اس ملعون نے وہ کام کر دیا جو اسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یعنی چاہے وہ دنیا کی محبت ہو، چاہے حسن کی محبت ہو، عورت کی محبت ہو، ائمہ معصومین سے بڑھ جائے تو وہ ملعون بنا دیتی ہے۔ تو یہ انسانوں میں غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن ائمہ طاہرین میں کوئی غلطی نہیں پائی جاتی، اسی لیے ان کو معصوم کہا جاتا ہے۔ یہ ساری باتیں اس لیے میں نے بتائی، ہم میں غلطیاں پائی جاتی ہیں، معصومین میں کوئی غلطی نہیں پائی جاتی۔ انشاءاللہ اگلا لیسن ہمارا یہ ہوگا قیامت کیا ہے، قیامت کے اوپر ذکر رہے گا انشاءاللہ۔ تو اگر یہ باتیں آپ کو پسند آ رہی ہیں تو آگے بھی اس کو شیئر کرتے جائیے گا، تاکہ آپ ثواب جاریہ میں جو ہے نا شامل ہوتے چلے جائیں۔ اور ہمارا بیسک مقصد یہ ہے کہ ہم بچوں تک کچھ نہ کچھ معلومات انشاءاللہ پہنچاتے رہیں گے۔ بس اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔